अभी साफ आती है वैसे वीडियो। सारे टेडियो में भी पानी बोतल है, माशाल्लाह। स्वेल को हंसी आ रही है, स्वेल मुख्तियार को हंसी आ रही है इसको। नबी रहमान, निबर रहमान, निबर रहमान भाई शुक्रिया। दोस्तों पेज को लाइक कर लेना दोस्तों। वालेकुम सलाम, नायब रॉयल टेडी पिजन। तो लाइक कर लेना दोस्तों, पेज को लाइक जरूर करना और वीडियो शेयर कर लेना। अवैस कबूतर, अवैस मुगल भाई कबूतर पकड़ के शौक करवाओ। जी भाई करवाता हूँ अवैस भाई शौक, जो बोलोगे वो पकड़ के दिखा दूंगा। अवैस भाई पेज को लाइक कर लेना अवैस भाई, फिर कबूतर भी आपको पकड़ के दिखाता हूँ जो बोलोगे आप। वीडियो साफ आ रही है? वीडियो साफ आ रही है? माशाल्लाह शाहिद भाई, एमडी जमाल भाई क्या रहे हैं जमाल भाई, माशाल्लाह जी क्या ही ठीक है, शुक्र अल्लाह पाक का। ठीक है जी, वीडियो ठीक है अवैस, ठीक है अच्छा ठीक आ रही है। अवैस भाई कौन सा कबूतर पकड़ के दिखाऊं बताओ,
جمال کا مجھے یار ماشاء اللہ زبردست سپر مل گیا جمال بھائی دیکھ لو لائف یہ مادہ ہے آنکھیں چیک کر لو سلیٹی مادہ لال کبوتر میں ایک لال کبوتر جی ہاں پرانا کبوتر ہے وہ چودیسا والا کبوتر بھی دکھاؤں آپ کو میں اس کی آنکھوں کا بھی شوق کراؤں چودیسا والے کبوتر ہیں کوریج میں بھی پر نئے پر آ رہے ہیں اس کے کوریج میں یہ مورا چیک کرو کتنا باریک ہے اور آنکھیں دیکھو آنکھوں کا ڈائل دیکھو کتنا بڑا ڈائل ہے اور باریک نوک ہے یہ دیکھو یہ رول ٹیڑی اور یہ رنگ ڈلا ہوا اوریجنل کیونکہ نقلی آج کل تو نقلی آئیڈیا بھی بنائی ہوئی ہے رول ٹیڑی کے نام سے تو رنگ تو بنائے ہوئے آئیڈیا بھی لوگوں نے بنائی ہوئی ہے بہت شکریہ یہ دیکھو یہ امام دین کبوتروں کا بھی شوق کر رہا ہوں میں آپ کو یہاں سے فوکس کرنا پورا یہ امام دین کبوتر دیکھ لو دوستوں اس کے پر بھی دکھاتا ہوں آنکھ پر فوکس کرو اور اوپر کرو
अकबर भाई, शुक्रिया अकबर भाई। दोस्तों चार्जिंग ख़त्म होने वाली है इसकी।